है कौन ये जसवंत सिंह? जसवंत सिंह! जब भी तारीख के किसी मतनाज़ा बाब पर सवाल उठता है तो सबसे पहले आवाज़ को दबाने की कोशिश की जाती है, लेकिन पाबंदियाँ सवालों को ख़त्म नहीं करती, उन्हें मज़ीद जन्म देती हैं। ना जाने कितने सवालात हैं जो आज फिल्म सतलुज को ZEE5 से हटाने पर मोदी सरकार के सामने तल्ख़ हकीकत की तरह खड़े हैं और उसके पास उन सवालात का कोई जवाब नहीं। फिल्म सतलुज को अपनी रिलीज़ के महज 48 घंटों बाद यूँ अचानक स्ट्रीमिंग प्लेटफॉर्म से क्यों हटाया गया? ये वो सवाल है जो मज़ीद कई सवालात को जन्म दे रहा है। माजी के अजीम सोशल एक्टिविस्ट और इंसानी हकूक़ के अलमबरदार जसवंत सिंह खालरा की जदोजहद पर मबनी इस फिल्म से आखिर मोदी सरकार को क्या खतरा था जो इसे हटाने का अहमकाना फ़ैसला किया गया? और यूँ एक मरतबा फिर सबसे बड़ी जमहूरियत के दावेदार भारत का असल चेहरा दुनिया के सामने बेनकाब हुआ। क्या भारत सरकार को फिल्म सतलुज से खतरा था या फिर दिलजीत दोसांझ से, जो अपनी इंडियन शहरियत को लात मार चुका है और जिसे रोकने की हर कोशिश पर भारत को मुंह की खानी पड़ रही है? चाहे वो फिल्म सरदार जी 3 में पाकिस्तानी अदाकारा हानिया आमिर की शमूलियत पर इसे इंडिया में रिलीज़ ना करने की इजाज़त देने का मामला हो या फिर अब फिल्म सतलुज को स्ट्रीमिंग प्लेटफॉर्म से हटाने का फ़ैसला। दिलजीत दोसांझ इंडियन पंजाबी फिल्म इंडस्ट्री का वो दिलेर फनकार है जो ना तो मसलहतों का शिकार होता है और ना ही हालात के आगे कभी झुका, जो हक बात करने से नहीं घबराता और ना ही नताइज की परवाह करता है। दिलजीत पंजाब का वो बेटा है जो अपनी मिट्टी से माँ की तरह मोहब्बत करता है और उस माँ का कर्ज उतारने में हमेशा दूसरों से 2 कदम आगे नजर आता है। चाहे वो पंजाब में सैलाब से होने वाली तबाही से मुतासिर होने वाले हज़ारों लोगों की बहाली के लिए की जाने वाली इमदादी सरगर्मियाँ हों, दिल्ली की जानिब भरते किसान मार्च के शुरा की माली मदद हो या फिर आज़ाद सिख रियासत खालिस्तान के क़याम के लिए की जाने वाली कोशिश का हिस्सा बनना, दिलजीत कहीं पीछे नहीं रहा। वो नाइंसाफ़ी के खिलाफ खड़ा होने का हौसला रखता है और डट जाता है अपने फ़ैसलों पर पूरी ताकत और दिलेरी के साथ। भारत हमेशा सच्चाई से खौफज़दा दिखाई देता है, चाहे मैदान जंग में पाकिस्तान के मौक़िफ़ को दबाने की कोशिश हो या फिर अपनी ही सरज़मीन पर ऐसी फ़िल्मों को रोकने की जो तारीख़ के किसी तल्ख़ बाब को सामने लाती हैं। सच को खामोश ज़रूर किया जा सकता है लेकिन दफन नहीं किया जा सकता, और यही वजह है कि जब भी कोई कहानी ताकतवर हलकों के लिए सवाल बन जाए तो पाबंदियाँ, सेंसरशिप और खामोशी का हसार खड़ा कर दिया जाता है। लेकिन तारीख़ गवाह है कि सच की आवाज़ जितनी दबाई जाती है उतनी ही दूर तक सुनाई देती है। आज एक बार फिर कुछ ऐसा ही हुआ है और इस बार मरकज़ में हैं दिलजीत दोसांझ और उनकी फ़िल्म सतलुज। ये पहला मौका नहीं कि भारत में किसी फ़िल्म, किताब या दस्तावेज़ी काम को सिर्फ इसलिए मुश्किलात का सामना करना पड़ा हो कि वो एक हसास तारीख़ी मौजू को छेड़ रहा था। जब भी कोई ऐसा मौजू सामने आता है तो माजी के किसी मतनाज़ा बाब पर सवाल उठता है तो अक्सर इस पर कानूनी एतराज़ात, सेंसरशिप, अदालतों में मुकदमात और नुमाइश पर पाबंदी जैसी रुकावटें खड़ी हो जाती हैं। यही वजह है कि सतलुज की रिलीज़ भी सिर्फ एक फ़िल्म की रिलीज़ ही नहीं रही, इज़हार राय, तारीख और सेंसरशिप पर एक नई बहस बन गई। दिलजीत दोसांझ ने हाल ही में इंस्टाग्राम लाइव के ज़रिए अपनी खामोशी तोड़ते हुए एक ऐसा बयान दिया जिसने सोशल मीडिया पर नई बहस छेड़ दी। उन्होंने कहा कि इन्हें पहले ही अंदाज़ा था कि फ़िल्म को ज़्यादा देर तक चलने नहीं दिया जाएगा, इसलिए इसकी रिवायती तशहीर तकरीबन ना होने के बराबर रखी गई। उनके मुताबिक फ़िल्म की टीम का असल मकसद बॉक्स ऑफिस या कारोबारी कामयाबी नहीं था, सिर्फ ये था कि फ़िल्म किसी न किसी तरह लोगों तक पहुंच जाए। उन्होंने कहा कि अगरचे फ़िल्म चंद घंटों के लिए आवाम के सामने आई, लेकिन वो अपना मकसद हासिल कर चुकी थी। दिलजीत ने मज़ीद कहा कि अब उन्हें इस बात की कोई फ़िक्र नहीं कि फ़िल्म प्लेटफॉर्म से हटा दी गई है, क्योंकि लोग इसे पहले ही डाउनलोड कर चुके थे। उनके मुताबिक डिजिटल दौर में किसी चीज़ को मुकम्मल तौर पर रोकना तकरीबन नामुमकिन हो चुका है। एक बार जब कोई फ़िल्म या मालूमात आवाम तक पहुँच जाए तो फिर वो मुख्तलिफ़ रास्तों से मुसलसल आगे बढ़ती रहती है। इन्होंने अपने मदाहों से अपील की कि अगर किसी के पास फ़िल्म मौजूद है तो इसे वो दूसरों तक भी पहुंचाएं, ताकि जिस मकसद और सोच के साथ ये मंसूबा बनाया गया वो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंच सके। दिलजीत का ये बयान सामने आते ही सोशल मीडिया पर लाखों अफराद ने इस पर तबसरे किए। किसी ने उनकी जुर्रत को सराहा, किसी ने उनके मौक़िफ़ की हमायत की, जबकि बाज़ हल्कों ने इस पर तनकीद भी की। लेकिन एक हकीकत सबके सामने थी कि जिस फिल्म को खामोश कराने की कोशिश की जा रही थी उसका नाम पहले से कहीं ज़्यादा लोगों की ज़ुबान पर आ चुका था। इसी दौरान फिल्म के हिदायतकार हनी ट्रेहन का एक पुराना इंटरव्यू भी दोबारा वायरल हो गया, जिसमें इन्होंने एक ऐसा इंकशाफ किया जो इस फिल्म के पस मंज़र को मज़ीद दिलचस्प बना देता है। उन्होंने बताया कि दिलजीत दोसांझ ने इस फिल्म के लिए अपनी मामूल की भारी फीस लेने से इनकार कर दिया था।
ہنی ٹرہن کے مطابق دلجیت نے واضح الفاظ میں کہا تھا اور اس کہانی کا حصہ بننا چاہتے ہیں، اس لیے پیسہ ان کے لیے اہم نہیں۔ قانونی تقاضے پورے کرنے کے لیے انہیں صرف ایک علامتی اور نہایت معمولی معاوضہ دیا گیا، کیونکہ ان کی اصل مارکیٹ فیس اس منصوبے کے بجٹ سے بھی کہیں زیادہ تھی۔ ہدایت کار کے مطابق آج کے دور میں جہاں فلمی دنیا میں کروڑوں روپے معاوضہ لینا ایک معمول بن چکا ہے، وہاں کسی بڑے اداکار کا صرف کہانی کی اہمیت کی خاطر مالی مفاد کو پس پش ڈال دینا ایک غیر معمولی فیصلہ تھا۔ یہی وجہ ہے کہ یہ انٹرویو دوبارہ منظر عام پر آنے کے بعد بہت سے لوگوں نے دلجیت کے اس فیصلے کو بھی فلم کی اہمیت سے جوڑ کر دیکھا۔ فلم ستلج انسانی حقوق کے کارکن جسونت سنگھ کھالرا کی جدوجہد سے متاثر ایک حساس تاریخی موضوع پر مبنی ہے۔ فلم میں اس موضوع کو نہایت سنجیدگی سے پیش کرنے کی کوشش کی گئی، تاہم اس کے مواد پر برسوں تک مختلف قانونی اور سینسرشپ سے متعلق اعتراضات سامنے آتے رہے۔ یہی وجہ تھی کہ یہ منصوبہ کئی سال تک ریلیز نہ ہو سکا۔ آخرکار فلم کو پنجاب 95 کے بجائے ستلج کے نام سے OTT پلیٹ فارم پر جاری کیا گیا، لیکن حیرت انگیز طور پر صرف 48 گھنٹوں کے اندر ہی اسے بھارت میں پلیٹ فارم سے ہٹا دیا گیا۔ فلم کے اچانک ہٹائے جانے کے بعد یہ سوال ہر طرف زیر بحث آیا کہ آخر صرف 48 گھنٹوں بعد ایسا کیا ہوا۔ بھارتی میڈیا رپورٹس کے مطابق فلم کے حساس تاریخی موضوع، اس پر پہلے سے جاری قانونی تنازعات اور سینسرشپ سے متعلق اعتراضات دوبارہ سامنے آ گئے، جس کے بعد بھارت میں اسے پلیٹ فارم سے ہٹا دیا گیا۔ لیکن اس فیصلے نے فلم کو روکنے کے بجائے اس کے بارے میں لوگوں کا تجسس اور دلچسپی مزید بڑھا دی۔ فلم کے ہٹتے ہی شاید یہی سمجھا گیا کہ اب یہ معاملہ ختم ہو جائے گا، لیکن اصل میں یہی وہ لمحہ تھا جہاں سے ایک نئی کہانی نے جنم لیا، کیونکہ فلم کو روکنے کے باوجود ہزاروں لوگ اس سے پہلے ہی ڈاؤن لوڈ کر چکے تھے۔ دیکھتے ہی دیکھتے مختلف شہروں، قصبوں اور دیہات میں اجتماعی اسکریننگ کی خبریں سامنے آنے لگیں۔ کہیں پروجیکٹر لگا کر لوگ اکٹھے فلم دیکھ رہے تھے، کہیں گھروں میں خاندانوں کے ساتھ اس کی نمائش کی جا رہی تھی، جبکہ سوشل میڈیا پر ایسی متعدد ویڈیوز بھی وائرل ہوئیں جن میں گردواروں کے اندر اس فلم کی اسکریننگ ہوتی دکھائی گئی۔ کئی سکھ مذہبی، سماجی اور نوجوان تنظیموں نے بھی عوامی سطح پر فلم دکھانے کا اہتمام کیا۔ ان کا موقف تھا کہ تاریخ پر اختلاف ہو سکتا ہے، لیکن تاریخ پر گفتگو کا حق کسی سے نہیں چھینا جا سکتا۔ ان کا کہنا تھا کہ اگر کسی فلم پر پابندی لگا دی جائے تو اس سے سوال ختم نہیں ہوتے، مزید بڑھ جاتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ ستلج کی ہر نئی اسکریننگ کے ساتھ اس پر بحث مزید وسیع ہوتی گئی۔ دلچسپ بات یہ بھی رہی کہ فلم کو ہٹانے کے بعد اس کی تلاش انٹرنیٹ پر پہلے سے کہیں زیادہ بڑھ گئی۔ لوگ اس کے بارے میں جاننا چاہتے تھے، خبریں پڑھ رہے تھے، ویڈیوز دیکھ رہے تھے اور مختلف پلیٹ فارم پر اس پر گفتگو کر رہے تھے۔ یوں جس فلم کو محدود کرنے کی کوشش کی گئی تھی وہ پہلے سے کہیں زیادہ توجہ حاصل کرنے میں کامیاب ہو گئی، اور یوں پابندی خود اس فلم کی سب سے بڑی تشہیر بن گئی۔ دلجیت دوسانجھ نے اپنے پیغام کے اختتام پر کہا کہ ان کے لیے کامیابی کا مطلب صرف ٹکٹوں کی فروخت یا ریکارڈ توڑ کمائی نہیں۔ ان کے مطابق اگر نوجوان ماضی کے کسی موضوع پر تحقیق کرنا شروع کر دیں، سوال پوچھنا شروع کر دیں اور تاریخ کو جاننے کی کوشش کریں تو یہی اس فلم کی اصل کامیابی ہے۔ انہوں نے کہا کہ کسی بھی معاشرے کی ترقی اس وقت ممکن ہوتی ہے جب وہاں سوال پوچھنے کی آزادی موجود ہو۔ دلجیت کے اس بیان کے بعد ایک بار پھر بھارت میں آزادی اظہار، فلمی سینسرشپ اور فنکاروں کے کردار پر نئی بحث شروع ہو گئی۔ کچھ لوگوں نے اسے فنکار کی ذمہ داری قرار دیا، جبکہ کچھ نے اسے غیر ضروری تنازع کہا۔ لیکن اس تمام بحث کے باوجود ایک حقیقت اپنی جگہ قائم رہی کہ فلم کا نام اب پہلے سے کہیں زیادہ لوگوں تک پہنچ چکا تھا۔ ستلج اب صرف ایک فلم نہیں رہی، آزادی اظہار، تاریخ اور عوام کے جاننے کے حق پر جاری بحث کی علامت بن چکی ہے۔ فلم کو ہٹایا جا سکتا ہے مگر اس پر ہونے والی گفتگو کو نہیں، اور جب کسی کہانی کو خاموش کرنے کی کوشش کی جائے تو دنیا خود یہ سوال پوچھنے لگتی ہے کہ آخر ایسا کیا تھا جسے سامنے آنے سے روکا جا رہا ہے، اور یہ سوال تب تک قائم رہے گا جب تک بے جا اور بے تکی پابندیاں رہیں گی۔